मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तहज्जुद की नमाज के वक्त सूरह कौसर का वजीफा किया जाता है, किस तरीके से किया जाता है और उसके फायदे क्या है। दो चीजें जानेंगे इस वीडियो में। तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद वो वजीफा, सूरह कौसर का वजीफा किस तरीके से किया जाता है, कितनी तादाद में किया जाता है। दूसरी चीज ये जानेंगे सूरह कौसर का वजीफा तहज्जुद के वक्त करने का फायदा क्या है, उसकी फजीलत क्या है, उसकी शान क्या है। तो नाज़रीन, गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों अहबाब के पास इस वीडियो को जरूर शेयर करें। छोटी सी वीडियो है, एक गुजारिश और अपील ये भी करूंगा, छोटी सी वीडियो है, मुकम्मल देखिएगा। सूरह कौसर का वजीफा तहज्जुद के वक्त किस तरह से किया जाता है और उसके फायदे क्या है, ये दो चीजें इस वीडियो में हम जानेंगे। तो नाज़रीन, सबसे पहले जो है हम तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे। तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद तहज्जुद की नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक। आप जाकर के पूरी नमाज का मुकम्मल तरीका, कितनी रिकातें हैं, उसके फायदे क्या हैं, वो आप देख सकते हैं। पूरी वीडियो बनी हुई है हमारे चैनल पर इस ताल्लुक से। तो नाज़रीन, आप तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद आपको करना क्या है, आपके पास जिस तरह से टाइम हो आप अपने शौक के हिसाब से इस वजीफे को कीजिए, जितना चाहे उतना पढ़िए। आप उसकी तादाद में बता देता हूँ, कम से कम जो है 11 मरतबा सूरह कौसर, यानी इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर, इस सूरत को, जो कुरान की छोटी सूरत है, 3 आयतें हैं, इसको आप जो है 11 मरतबा, कम से कम 11 मरतबा पढ़ना है। आप 21 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, 41 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, 100 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, 200 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, 1000 मरतबा भी पढ़ सकते हैं। तो आपके पास जितना टाइम हो, आप अपने टाइम के हिसाब से आप जितना चाहे उतना पढ़ लीजिए। तो नाज़रीन, कहने का मकसद ये है कि आप जिस कदर सूरह कौसर की तिलावत करेंगे, एक वो आप नमाज तहज्जुद के वक्त जो दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है, उस वक्त आप जो है उठ करके तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद आप इस वजीफे को पढ़ रहे हैं। दूसरा ये कि कुरान की वो सूरत पाक है, प्यारी सूरत भी है, उसकी बहुत सारी फजाइल भी हैं। तो उस वक्त जो बंदा उठ करके करेगा, यानी 11 मरतबा, 21 मरतबा, या फिर जो है 41 मरतबा, या फिर 100 मरतबा, या फिर 1000 बार जो है इस सूरत की तिलावत करेगा, यानी इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर, इस सूरत की कोई तिलावत करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर अपना खास फजल फरमाता है। यहाँ से दूसरी चीज बता रहा हूँ कि जो कोई इस वजीफे को करेगा उसका फायदा क्या है आगे। तो नाज़रीन, उसका फायदा ये है कि एक तो ये है कि आप तहज्जुद की नमाज पढ़ने के बाद इस वजीफे को कर रहे हैं जो दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है, जहां अल्लाह तबारक व तआला आसमानी दुनिया पर अपनी नुज़ूल रहमत फरमाता है और अपने बंदों को पुकार पुकार के कहता है, कोई मुझसे तौबा मांगने वाला, मुझसे माफी मांगने वाला, मुझसे बख्शिश का तलबगार है कोई जो मैं उसे बख्श दूं, है कोई ऐसा गुनहगार जो मैं उसे बख्श दूं, है कोई रोजी मांगने वाला मैं उसे रोजी अता कर दूं, है कोई बीमारी से शिफा मांगने वाला मैं उसे शिफा अता कर दूं। तो नाज़रीन, वो वक्त जो होता है तहज्जुद की नमाज का वक्त, बहुत ही कबूलियत और बहुत ही बाबरकत और बहुत ही पावरफुल वक्त होता है। पूरे 24 घंटे में एक वही वक्त है नाज़रीन कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे को खुद पुकार के कहता है, मांगो मुझसे, सवाल करो मुझसे, जो चाहे मांग लो तुम्हारा रब तुम्हें अता फरमाएगा। और अगर किसी वजह से उसकी दुआ कबूल नहीं हुई ना, तो नाज़रीन अल्लाह तबारक व तआला 70 माओं से भी ज्यादा मेहरबान है अपने बंदों पर। तो यकीन माने क़यामत के रोज अल्लाह तबारक व तआला उसके नामा आमाल में इतनी नेकियां अता फरमाएगा, इस कदर उसे नेकियां अता फरमाएगा, इतने दर्जात उसके बुलंद होंगे, उसके मरातिब इतने बुलंद होंगे, उसकी ये शान होगी नाज़रीन कि अल्लाह के बड़े बड़े वलियों के सफ़ों में जो है उनको खड़ा किया जाएगा तहज्जुद गुजारों को, और जो है उन पर जो है खास अल्लाह की रहमतें, इनायतें होगी। तो उस वक्त जो है अगर कोई बंदा सूरह कौसर, यानी इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर, इस सूरत की तिलावत करता है वजीफे की शक्ल में, अमल की शक्ल में, तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में फिर जो है वो बंदा हाथों को उठा करके अल्लाह से अपनी आरज़ू रखता है, अपनी उन दुआओं को रखता है जो कबूल नहीं होती है। इस वजीफे को करके बंदा जब अपनी ख्वाहिश को रखता है रब की बारगाह में, तो
اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خواہش کو رد نہیں فرماتا ہے، اس کی آرزو کو رد نہیں فرماتا، اس کی دعاؤں کو رد نہیں فرماتا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ کوثر کی برکت سے، یعنی اس سورت کی برکت سے، اس سورت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، اس کی خواہشوں کو پورا فرماتا ہے۔ رب قدیر اس پر اپنا خاص فضل فرماتا ہے، اس پر رحمتیں نازل فرماتا ہے، بندے سے بڑا خوش ہوتا ہے رب۔ اور جب بندے سے بڑا خوش ہوتا ہے رب نا ہمارا، تو اس پر خاص رحمتیں نازل ہوتی ہی ہے۔ اور کبھی کبھی بندے کو آزمایا بھی جاتا ہے کہ دیکھوں میں جو ہے میں نے بندہ جو ہے مجھ پر کتنا بھروسہ کرتا ہے، اس نے وہ وظیفہ پڑھا، اس نے یہ عمل کیا، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عمل کا بدلہ نہیں دیا اسے، بلکہ اسے ایک آزمائش کے لیے، اس پر ایک امتحان کے لیے کوئی جو ہے اس کے گھر میں کوئی پریشانی پھر ڈال دیا۔ تو اگر بندہ، ابھی آزمائش ہو رہی ہے نا، اب اس آزمائش میں اگر بندہ کامیاب ہو گیا، یعنی صبر اور شکر سے اس نے کام لے لیا کہ مولا تیرا شکر ہے، میں گھبرایا نہیں ہوں، مولا تیری ذات پر امید ہے، میں نے جو وظیفہ پڑھا ہے نا وہ تیرے کلام کا وظیفہ ہے، مجھے امید ہے کہ وہ ایک نہ ایک دن جو ہے ضرور رنگ لائے گا، وہ وظیفہ، وہ عمل ضرور ہمارے رنگ لائے گا، کامیاب ہوں گے مولا۔ یہ پریشانی آئی ہے مولا، تیرا شکر ہے، تو جس حال میں رکھے ہم صبر اور شکر کے ساتھ کام لیں گے مولا، اور صبر شکر کی توفیق ہمیں ہمیشہ بخشنا تو مولا۔ تو پھر کیا ہوتا ہے ناظرین، پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس سے اور خوش ہوتا ہے، جب اور خوش ہوتا ہے نا تو اسے اس کی پریشانی کو دور فرما کر کے اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیتا ہے۔ بس یہ کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے ہم کام کرتے ہیں مگر ہمیں کما کو اس کا پھل نہیں ملتا۔ اس کا کارن کیا ہے کہ ہو سکتا ہو کہ اللہ تبارک تعالیٰ آزما رہا ہو اپنے بندے سے کہ میرا بندہ کیا چاہتا ہے، مجھ سے سچی امید لگا کے بیٹھا ہے کہ جھوٹی امید لگا کے بیٹھا ہے۔ دیکھو تو صحیح میں اپنے بندوں کو نہیں دیتا ہوں تو میرا بندہ مجھ سے ناراض ہوتا ہے کہ میرا شکر ادا کرتا ہے، صبر کرتا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا نا قرآن کریم میں، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے۔ اور اللہ نے قرآن کریم میں یہ بھی تو فرمایا ہے کہ تم شکر کرو، میں تمہارے مال میں اور زیادتی کر دوں گا، تمہیں اور عطا کر دوں گا، تمہارے مال میں بے شمار رحمتیں برکتیں ہوگی ناظرین۔ تو ناظرین جو ہے اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، آپ دعا کیجیے، اس وظیفے کو پڑھیں اور اپنی مشکلوں کو رب کی بارگاہ میں ضرور رکھیں۔ کسی کے پاس شیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جب ہمارا رب اتنا پاورفل ہے، جو ساری کائنات کا مالک ہے، جو سب سے بڑا طاقتور ہے، ہم ایک دوسرے کے پاس کیوں جائے مانگنے کے لیے ناظرین؟ ہم کسی کے پاس ہاتھ کیوں پھیلائے؟ اپنے رب کی بارگاہ میں دو رکعت نماز پڑھ کے کیوں نہ ہاتھ پھیلائے؟ جو روزی دیتا ہے، جو زندگی دے رکھا ہے، جو سراپا جو ہے، جس کے احسانوں تلے جو ہے ہم سراپا گھوم رہے ہیں، اسی کا ہے نا۔ آج جو میں بول رہا ہوں سب رب کی قدرت سے تو ہے۔ تو ناظرین تو ہم اس رب کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو پھیلا کر کے کیوں نہ دعا مانگے، وہ رب ہمیں عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین ویڈیو کیسی لگی آپ کو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ اسی طرح کی اسلامی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں اپنے دوست احباب کے پاس۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔